शहबाज शरीफ आज दूसरी बार वज़ारत उज़्मा का हल्फ उठाएंगे। सदर आरिफ अलवी ऐवान सदर में शहबाज शरीफ से हल्फ लेंगे। निगरान वज़ीर आज़म, चारों सूबों के गवर्नर्स और वज़राए आला और तीनों सर्विस चीफ्स तकरीब में शिरकत करेंगे। लीगी कायद नवाज शरीफ, नामजद सदर आसिफ जरदारी, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो समेत अहम शख्सियात को दावतनामे अरसाल। शहबाज शरीफ 201 वोट लेकर वज़ीर आज़म मुंतखब। सुन्नी तहत काउंसिल के उमर अयूब को 92 वोट मिले। स्पीकर अयाज सादिक की जानिब से वोटिंग के नताइज का ऐलान होते ही ऐवान में शेर शेर के नारे। सुन्नी तहत काउंसिल के अरकान का वोट चोर का शोर। एजेंडे की कॉपियां फाड़कर वज़ीर आज़म की जानिब उछाल दी। जमीयत उलमा इस्लाम और BNP मेंगल इलेक्शन का हिस्सा न रहे। उसमें बैठकर उन्हें मिसाक मशीद की पेशकश की और अब हुकूमत में उन्हें मिसाक मफाहमत की दोबारा पेश कर रहा हूँ। 9 मई को GHQ में, कोर कमांडर हाउसेस में, एयरफील्ड्स में हमले किए गए। शोर शराबे के दौरान शहबाज शरीफ की तमाम जमातों को मुफाहमत और मीसाक़ मईशत की दावत। इंतखाबी इस्लाहात, तरक्की और खुशहाली के लिए मिल बैठने की पेशकश। दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तहिद होने पर जोर। वाज़ेह कर दिया 9 मई के जिम्मेदारों को कानून का सामना करना होगा। बेगुनाहों को सजा न मिलने की यकीन दहानी करा दी। बिजली और टैक्स चोर, जिंदगी और मौत का मसला। टैक्स चोरी रोकने की निगरानी खुद करेंगे। 5 लाख नौजवानों को मसनूई जहानत की तरबियत देने का ऐलान कर दिया। दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने अपने वोटों और अपनी मोहब्बत से मुझे आज इस ऐवान का लीडर ऑफ द ऑपोजिशन मुंतखब किया। मैं ये बात शहबाज शरीफ इत्तेहादियों से इज़हार तशक्कुर के दौरान खुद को लीडर ऑफ हाउस के बजाय लीडर ऑफ अपोजिशन कह गए। करीब खड़ी लीगी MNA शीजा फातिमा ने तस्दीक कराई। उमर अयूब का आम इंतखाबात में 180 नशिस्तों पर आज़ाद उम्मीदवारों की कामयाबी का दावा। मुबैना धांधली के खिलाफ अदालतों से रुजू करेंगे। कौमी असम्बली से खिताब में 9 मई वाक़यात की गैर जानिबदाराना अदालती तहक़ीक़ात और असीर रहनुमाओं की फौरी रिहाई का मुतालबा। धांधली का शोर मचाने वाले इलेक्शन कमीशन जाएं। क्या खैबर पख्तूनख्वा में धांधली नहीं हुई? मरियम औरंगजेब का सवाल। 9 मई वाले फिर ऐवान में पहुंच गए। आज भी 2013 का रवैया और जहनीत देखी गई। कौमी असम्बली में शोर शराबे पर रद्द-ए-अमल। PTI ने हल्फ उठाकर और स्पीकर का इंतखाब लड़कर 8 फरवरी के इलेक्शन को तस्लीम कर लिया। SN इकबाल का तंज। सदर के लिए महमूद खान अचकज़ई की नामजदगी पर हैरानी नहीं। U-टर्न लेना तहरीक इंसाफ का पुराना शेवा करार। मौलाना फजल रहमान को मुस्तकबिल में साथ लेकर चलने का दावा। जो इस वक्त हम देख रहे हैं ये आवाम की नुमाइंदा नहीं, ये धांधली की पैदावार एक पार्लियामेंट है जिसमें कुछ लोग अपने आप को हुक्मरान कहलाएंगे। मौलाना फजल रहमान ने मौजूदा पार्लियामेंट को धांधली की पैदावार करार दे दिया। ये ऐवान आवाम का नुमाइंदा नहीं। 2024 के इंतखाबात में 2018 की धांधली के रिकॉर्ड टूट गए। जमहूरियत अपना मुकदमा हार रही है। JUI सरबराह का जल्द एहतजाजी हुकूमत अमली बनाने का ऐलान। पीपल्स पार्टी ने सदारती इंतखाब के लिए मुत्तहिदा से कोई राबता नहीं किया। फारूक सत्तार की तस्दीक। PP के लिए दरवाजे खुले रखने का ऐलान। अमीनुल हक का इत्तेहादी जमात मुस्लिम लीग नून के साथ खड़े रहने का पैगाम। सियासी डायलॉग की भी ख्वाहिश जाहिर कर। पीपल्स पार्टी रहनुमा यूसुफ रजा गिलानी का सेनेट इलेक्शन लड़ने का फैसला। कागजात नामजदगी जमा करा दिए। गिलानी की कौमी असम्बली की खाली नशिस्त पर इलेक्शन कौन लड़ेगा, फैसला पार्टी क़यादत करेगी। दाऊद शाह काकड़ तहरीक इंसाफ बलूचिस्तान के सदर मुंतखब। इंट्रा पार्टी इंतखाबात के आखिरी नतीजे का भी ऐलान। बैरिस्टर गौहर पहले ही मरकजी चेयरमैन और उमर अयूब जनरल सेक्रेटरी मुंतखब। अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा, यास्मीन राशिद पंजाब और हरीम आदिल शेख सिंध के सदर मुंतखब हुए थे। क्वेटा में इंतजामिया का सदारती उम्मीदवार महमूद खान अचकज़ई की रिहाइश गाह के करीब प्लॉट वागुजार कराने का दावा। कार्य सरकार में मदाखलत और असिस्टेंट कमिश्नर पर असलहा तानने के इल्जाम में एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया। डिप्टी कमिश्नर की ब्रीफिंग। अचकज़ई के घर की चादर और 4 दीवारी पामाल नहीं हुई। कब्जा माफिया के खिलाफ कार्रवाई बिला तफरीक जारी रहेगी। निगरान वज़ीर इत्तलात जान अचकज़ई का ऐलान। गायब क्यों हुआ सब जानते हैं। तमाम साथी मंजर आम पर आ चुके हैं। रूपोशी खत्म करने के बाद सेनेटर फैसल जावेद का डॉन न्यूज को पहला इंटरव्यू। 2022 में पोजीशन में न बैठना सियासी गलती करार दे दी। बानी PTI समेत तमाम असीरों की रिहाई का मुतालबा।
سابق چیئرمین FBR شبر زیدی نے معاشی بحران سے نکلنے کے لیے قومی حکومت تشکیل دینے کی تجویز دے دی. موجودہ حکومت میں مسائل کے حل کی سکت نہیں ہوگی. ڈان نیوز کے پروگرام ان فوکس میں گفتگو. مفتاح اسماعیل نے بھی بتا دیا شہباز شریف کو مسائل کا علم ہے لیکن مسائل کا حل نہیں جانتے. خیبر پختونخوا میں برف باری اور بارشوں سے اموات 27 ہو گئیں. 33 گھر تباہ, 129 گھروں کو جزوی نقصان. ضلع خیبر میں مکان کی چھت گرنے سے 6 افراد جان سے گئے. مٹھا میں تودا گرنے سے جام حق 4 افراد کی لاشیں نکال لی گئیں. کالام اور مالم جبہ میں برف باری سے رابطہ سڑکیں بند. گلگت بلتستان میں بھی نظام زندگی درہم برہم. شارع ریشم پر لینڈ سلائیڈنگ سے کئی گاڑیاں پھنس گئیں. دیامر میں 36 گھنٹے تک مسلسل بارش اور لینڈ سلائیڈنگ سے شارع قراقرم کئی مقامات پر بند. فوج اور سول انتظامیہ کا ڈرون کیمروں کی مدد سے ریسکیو اور کلیئرنس آپریشن. لینڈ سلائیڈنگ میں پھنسے ڈاکٹر اور ان کے اہل خانہ سمیت 20 گاڑیوں کے مسافروں کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا بارشوں اور برف باری سے متاثر افراد کے لیے معاوضوں کا اعلان. جاں بحق افراد کے لواحقین کو 10-10 لاکھ روپے, شدید زخمیوں کو 3-3 لاکھ روپے دیے جائیں گے. سیکریٹری ریلیف سے رابطہ کر کے نقصانات کی رپورٹ مرتب کرنے کا حکم. بارش کے 2 روز بعد بھی گوادر کی سڑکوں پر تالاب, گھروں میں جھیلوں کے مناظر. وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کا متاثرہ علاقوں کا دورہ. آج مکمل نکاسی کا وعدہ, متاثرین کو معاوضہ دینے کا بھی اعلان. گوادر اور بارکھان میں بارشوں سے 5 افراد جان سے گئے. 200 سے زائد مکانات منہدم, 4 سڑکوں اور 1 پل کو نقصان پہنچا. PDMA نے رپورٹ جاری کر دی. کور کمانڈر بلوچستان کا بھی گوادر کے بارش سے متاثرہ علاقوں کا دورہ. آئندہ سال وفاقی بجٹ میں صوبائی منصوبے شامل نہ کرنے کی تجویز. مالی مشکلات کے باعث صرف 10% نئے منصوبے ہوں گے. ذرائع کے مطابق فیصلے کا اطلاق پسماندہ اضلاع کے منصوبوں پر نہیں ہوگا. کراچی علاقے بنارس پل پر پولیس مقابلہ مشکوک ہو گیا. پولیس نے سپر اسٹور پر کام کرنے والے کو گھر واپسی پر بے قصور گولیاں ماری. زخمی شہری کے اہل خانہ کا موقف. SHO نے بھی ملزم کے خلاف کوئی کرمنل ریکارڈ نہ ہونے کا اعتراف کر دیا. کراچی میں عوام کے محافظ بھی غیر محفوظ. ڈاکو جمشید کوارٹر تھانے کے پولیس افسر سے گاڑی, رقم اور موبائل فون چھین کر فرار ہو گئے. مردان میں ایجوکیشن سپورٹس کمپلیکس میں جوڈو کے مقابلوں کے دوران چوٹ لگنے سے طالبہ جاں بحق. 20 سالہ طالبہ کے سر پر لگی چوٹ جان لیوا ثابت ہوئی. اسرائیلی فوج کی رفح میں پناہ گزین کیمپ پر بمباری. مزید 11 فلسطینی شہید. 24 گھنٹے میں بعد میں فلسطینیوں نے جام شہادت نوش کر لیا. امریکہ نے فضا سے امدادی سامان گرانے کی فوٹیج جاری کر دی. بھارت میں 11ویں خاتون سیاح سے اجتماعی زیادتی. جھارکھنڈ میں 7 ملزمان نے کیمپ میں سوئے جوڑے کو زدوکوب بھی کیا. اسپین کی سفارت خانے کا بھارتی انتظامیہ سے رابطہ. کراچی کنگز کو ہوم گراؤنڈ پر مسلسل تیسری شکست. عثمان سلطان کے 106 اور رضوان کے 58 رنز کی بدولت ملتان سلطانز کی 20 رن سے فتح. فتوحات کی ہیٹ ٹرک کر کے پوائنٹس ٹیبل پر پہلی پوزیشن حاصل کرتی. مینجمنٹ ہے. 1 نمبر گیٹ کا پاس دے کے ہمیں پورا راؤنڈ لگا کے جو ہے وہ 6 نمبر گیٹ سے انٹری دی, اور اس کے باوجود یو ہیو ٹو واک آل دا وے اگین ریورس ان دیٹ ڈائریکشن. اگر اس بار یہ ہوا گیٹ 1 میں ہمیں آنا تھا, مگر ہمیں کہہ رہے ہیں کہ گیٹ 6 سے آؤ, تو ہم پورا گھوم کے گیٹ 6 سے آئے ہیں. ملتان سلطان سے شکست پر کراچی کنگز کے شائقین ناراض. نیشنل اسٹیڈیم میں بد انتظامی اور گیٹ کی بندش سے پریشانی کا شکوہ. پارکنگ اسٹیڈیم سے دور ہونے پر برس پڑے. آسٹریلیا نے سیریز کے پہلے ٹیسٹ میں نیوزی لینڈ کو 172 رنز کے بڑے مارجن سے شکست دے دی. آل راؤنڈ کارکردگی پر کیمرون گرین میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے. پاکستان ڈربی گھڑ دوڑ کا مارکہ عامر پرویز کے نام. صفدر حسین کا دوسرا نمبر. 14 گھڑ سواروں کی مہارت کا مظاہرہ. چوتھی ریس میں 2 گھوڑے ٹکرانے سے 2 جوکی زخمی بھی ہوئے. فاتح گھڑ سوار کی 40 لاکھ اور رنر اپ کو 13 لاکھ روپے انعام ملا. لاہور میں شادیوں کی اجتماعی تقریب میں 23 جوڑے رشتہ ازدواج میں بندھ گئے. بینڈ باجے کے ساتھ باراتیوں کا استقبال. زندگی کا نیا سفر شروع کرنے کے لیے مسکین جوڑوں کو جہیز کا سامان بھی ملا. میں ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں اور ان کو اللہ تعالیٰ ان کو اس نیکی کا اجر عطا کرائے کہ انہوں نے غریب لڑکیوں کے لیے اتنا سب کچھ کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو اجر عطا فرمائے اور یہ سالہ سال اس طرح سے غریب لڑکیوں کے لیے ایسا انتظام